अकलौते बेटे ने अपनी अमीर बीवी के तानों में आके अपने गरीब और बूढ़े माँ बाप को आधी रात में धक्के देकर घर से निकाल दिया। वो दोनों रोते हुए सड़क पर चले गए। बेटा खुशी खुशी अपने कमरे में आया और बाप का पुराना संदूक कूड़े में फेंकने के लिए उठाया। संदूक के नीचे से ज़मीन की रजिस्ट्री का एक ऐसा कागज़ गिरा जिसे पढ़ते ही बेटे ने अपना सर पीट लिया, क्योंकि इस बंगले का असल मालिक मेरा नाम मुनीब है और मेरा एक बड़ा भाई था जिसका नाम शाहजेब था। बड़े भाई ने हमेशा बाबा के कहने पर ही हर कदम उठाया। बाबा ने कहा कि पढ़ाई छोड़कर कोई हुनर सीख लो, इसने ये भी किया। बाबा के कहने पे वो बाहर के मुल्क में रह कर आया था। वो वैसे ही था जैसे घर का बड़ा बेटा होता है। बड़े बेटे की मिसालें हमेशा छोटे बेटे को दी जाती हैं। मैं तो घर का निकम्मा बेटा था, मुझे तो कुछ समझा नहीं जाता था, लेकिन शहजेब भाई की बड़ी इज्जत थी। भाई बाहर के मुल्क से काम करके आ गया, फिर इसने इधर आकर दुकान बना ली। अब वो अपनी दुकान चलाता था और घर को भी चलाया करता था। लेकिन कहते हैं कि माँ बाप के दिल भी कभी कभी बड़े सख्त हो जाते हैं। एक गलती कर दो तो पिछली सारी नेकियां भुला देते हैं। भाई के साथ भी यही हुआ था। तब तक तो मैं भी तकरीबन जवान हो ही चुका था। भाई ने किया क्या कि उन्होंने अपनी पसंद की औरत से शादी कर ली। भाई का रिश्ता पहले ख़ानदान में ही किया गया था। मंगनी हुई हुई थी चाचू की बेटी के साथ, लेकिन भाई को कोई और लड़की पसंद आ गई और भाई ने मंगनी तोड़ दी और उधर शादी करने की बात की, क्योंकि बाबा ने अपने भाई को ज़बान दी थी, यानी कि अपने छोटे भाई को जिसकी वो बेटी थी। तो बाबा बहुत नाराज़ हो गए। बाबा ने कहा, जी ये देखो ना, फरमान वाला बाप की ज़बान की कोई इज़्ज़त नहीं, सबके सामने, पूरे ख़ानदान के सामने ज़लील करा दिया। मुझे दफ़ा हो जाओ, यहाँ से निकल जाओ। उन्होंने भाई को बहुत बातें सुनाई। ये सोचते हैं कि शायद भाई शादी नहीं करेगा। भाई ने हाँ बोला ना नहीं। अब पता नहीं इस खामोशी के पीछे क्या राज था। इस दिन घर का सहन अजीब खामोशी में डूबा हुआ था। दीवारों पर पड़ती शाम की रोशनी भी जैसे सहम गई थी। बाबा के चेहरे पे गुस्सा साफ नज़र आ रहा था। इनकी आंखों में वो सख्ती थी जो मैंने कभी पहले नहीं देखी थी। शाहजेब भाई सर झुकाए खड़े थे। ना उन्होंने अपनी सफाई दी, ना कोई दलील दी, बस खामोशी से सब कुछ सुनते रहे। अम्मी एक कोने में खड़ी रो रही थी, लेकिन वो भी कुछ बोल ना सकी। मैं इस वक्त सब कुछ देख रहा था, लेकिन मेरे अंदर अजीब सा खौफ था। मैं ना भाई के पास जा सकता था, ना बाबा को रोक सका। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे इस घर की फिजा भी रुक गई हो। बाबा की आवाज़ गूंज रही थी और हर लफ्ज़ दिल पर लग रहा था। शाहजेब भाई ने एक दफ़ा सर उठाकर बाबा की तरफ देखा। उनकी आंखों में दुख था, लेकिन वो जिद भी थी जो शायद उन्होंने पहली बार दिखाई थी। कुछ लम्हे ऐसे गुजरे जो बहुत भारी थे। फिर भाई ने आहिस्ता से अपना बैग उठाया और दरवाजे की तरफ बढ़ गए। किसी ने इन्हें नहीं रोका। दरवाज़ा खुला और वो बाहर चले गए। दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ आज भी मेरे कानों में गूंजती है। इसके बाद घर में एक ऐसी खामोशी छा गई जो बहुत अरसे तक ख़त्म ना हुई। इस रात में देर तक जागता रहा। मुझे भाई की खामोशी समझ नहीं आ रही थी। वो हमेशा बाबा की हर बात मानने वाला भाई आज कुछ कहे बगैर सब कुछ छोड़कर चला गया। इस खामोशी के पीछे यकीनन कोई बड़ी वजह थी। कोई ऐसा फैसला था जो वो अंदर ही अंदर कर चुके थे, लेकिन इस वक्त मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। बस दिल में एक बेचैनी थी और एक डर था कि अब कुछ भी पहले जैसा नहीं रहेगा। ये भाई बाहर के मुल्क था, वहाँ से धड़ाधड़ पैसे भेजता था। भाई के पैसों से ही बाबा ने जी घर बनाया था, कारोबार भी बनाया था। जो कुछ भी था भाई के पैसों का ही था। लेकिन आज बाबा ने भाई को खूब बातें सुनाई। उनको उम्मीद थी कि अब ये इस लड़की का नाम तक नहीं लेगा। मसला ये था कि भाई जिस लड़की से शादी करना चाहता था वो ना तो हमारी कास्ट की थी, ना हमारी बरादरी की थी, और सबसे बड़ी बात ये थी कि इसकी पहले शादी हो चुकी थी और वहाँ से तलाक भी हो गई थी। और बाबा बिल्कुल नहीं चाहते थे कि एक तलाक याफ्ता लड़की को घर में लेकर आए। इसी वजह से पूरा मामला ख़राब हो गया था। सुबह के वक्त बाबा और अम्मी बैठकर यही बात कर रहे थे। घर के सहन में हल्की धूप फैली हुई थी, लेकिन माहौल में सख्ती और कशीदगी थी। अम्मी ने आहिस्ता से कहा कि बड़ा बेटा है इस घर का, इसने इस घर के लिए बहुत कुछ किया है। इसने बाहर मुल्क जाकर मेहनत की, वापस आके दुकान बनाई और घर को संभाला।
آپ نے زیادہ باتیں سنا دی ہیں، بابا نے سخت لہجے میں جواب دیا۔ میں نے زیادہ باتیں اس لیے سنائی تاکہ دوبارہ اس بات کا نام بھی نہ لے۔ دیکھ لینا اب وہ اس لڑکی کو بھول جائے گا۔ ابھی یہ باتیں چل ہی رہی تھی کہ اچانک گھر کا دروازہ کھلا اور بھائی اندر داخل ہوا۔ اس کے ساتھ وہی لڑکی تھی جس کے ساتھ اس نے کورٹ میرج کر لی تھی۔ دونوں اندر آئے تو پورا گھر جیسے ایک دم جم گیا۔ امی کے ہاتھ سے چائے کا کپ تقریباً چھوٹ گیا۔ بابا ایک دم کھڑے ہو گئے اور ان کے چہرے پر شدید غصہ آ گیا۔ بابا نے اونچی آواز میں کہا، یہ کیا کر دیا ہے؟ میں نے تمہیں منع کیا تھا، پھر بھی تم نے میری عزت کا جنازہ نکال دیا۔ امی بھی گھبرا کر بولی، بیٹا یہ تم نے کیا کیا ہے؟ ہم تمہیں سمجھا رہے تھے، تم نے ایک دم یہ قدم کیسے اٹھا لیا؟ بھائی نے بہت سکون سے بابا کی طرف دیکھا اور کہا، بابا میں نے کوئی غلط کام نہیں کیا، میں نے نکاح کیا ہے اور سچائی کے ساتھ کیا ہے، میں نے چھپ کر کوئی کام نہیں کیا تھا۔ بابا کا غصہ اور بڑھ گیا۔ انہوں نے کہا، یہ سچائی نہیں ہے، یہ ہماری بے عزتی ہے۔ یہ لڑکی ہمارے گھر میں نہیں رہ سکتی، یا تو اس کو چھوڑ دو یا پھر اسے یہاں سے لے کر چلے جاؤ۔ ابھی اسی وقت گھر میں سناٹا چھا گیا۔ سائمہ خاموش کھڑی تھی، اس کے چہرے پر خوف اور آنکھوں میں آنسو تھے، لیکن وہ ایک لفظ بھی نہیں بولی۔ بھائی نے ایک قدم آگے بڑھ کر کہا، بابا میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں، آپ میرے لیے سب کچھ ہیں، لیکن میں اس عورت کو بھی نہیں چھوڑ سکتا کیونکہ میں نے اس کے ساتھ رشتہ عزت کے ساتھ جوڑا ہے۔ اگر مجھے چھوڑنا ہوتا تو میں نکاح ہی نہ کرتا۔ امی روتے ہوئے بھائی کے قریب آئی اور کہا، بیٹا ہماری بات سمجھو، تم نے سب کچھ ایک دم کیسے بدل دیا؟ بھائی نے امی کی طرف دیکھا اور کہا، امی میں نے بہت سوچ سمجھ کر یہ فیصلہ کیا ہے، میں نے کسی کو دھوکہ نہیں دیا۔ بابا نے سخت لہجے میں کہا، پھر تم اس گھر سے نکل جاؤ ابھی اسی وقت۔ بھائی کچھ لمحے خاموش رہا، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، لیکن وہ مضبوط کھڑا رہا۔ اس نے بہت ادب سے کہا، بابا میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں، آپ نے میرے لیے بہت کچھ کیا ہے اور میں نے آپ کے لیے، لیکن شاید اب ہماری راہیں الگ ہو گئی ہیں۔ اس نے سائمہ کا ہاتھ پکڑا، اپنا سامان اٹھایا اور دروازے کی طرف چل دیا۔ پورا گھر دیکھ رہا تھا لیکن کوئی روک نہ سکا۔ جب وہ دونوں دروازے سے باہر نکلے تو گھر میں ایسی خاموشی پھیل گئی جیسے ہر چیز ٹوٹ گئی ہو۔ بابا کچھ دیر کھڑے رہے، پھر سخت آواز میں کہا، آج سے میرے لیے میرا بڑا بیٹا مر گیا ہے۔ بھائی کے جانے کے بعد امی بہت روئی، گھر کا ہر کونا اداس ہو گیا تھا۔ بابا بھی اندر سے بہت پریشان تھے، لیکن وہ اپنے غصے اور ضد میں یہ بات ظاہر نہیں کرتے تھے۔ وقت گزرتا گیا اور دن آہستہ آہستہ بدلنے لگے۔ بابا نے اسی دوران ایک اور بہت بڑے بزنس میں پیسہ لگا دیا۔ یہ فیصلہ انہوں نے غصے میں کیا تھا کیونکہ یہ وہی بزنس تھا جس میں پیسہ لگانے سے بھائی ہمیشہ منع کرتا تھا۔ بھائی اسے خطرناک سمجھتا تھا اور نقصان کا ڈر بتاتا تھا، لیکن بابا نے اس کی بات کے خلاف جا کر یہ قدم اٹھا لیا۔ شروع میں بابا کو اس بزنس نے بہت فائدہ ہونا شروع ہو گیا، پیسہ بڑھنے لگا، منافع آنا شروع ہو گیا اور بابا کا اعتماد بھی بڑھ گیا۔ وہ اکثر بیٹھ کر یہی کہتے تھے، پاگل تھا وہ، اچھا ہوا اس گھر سے چلا گیا، اگر وہ یہاں رہتا تو ہمیشہ روکتا رہتا اور ہمیں کبھی آگے نہ بڑھنے دیتا۔ امی یہ باتیں سن کر خاموش ہو جاتی تھی، ان کی آنکھوں میں آنسو ہوتے تھے، لیکن وہ کچھ کہہ نہیں پاتی تھی۔ گھر میں ایک عجیب سا سکوت تھا، ہر طرف دولت بڑھ رہی تھی اور دوسری طرف دل کا سکون ختم ہو چکا تھا۔ بابا اکثر یہ بھی کہتے تھے کہ وہ جہاں بھی رہے گا ذلیل ہی ہوگا، لیکن ان کے الفاظ میں جتنا غصہ تھا اتنا ہی اندر ایک چھپا ہوا دکھ بھی تھا جسے وہ کسی سے بیان نہیں کرتے تھے۔ گھر کا ماحول بدل چکا تھا، لیکن اس تبدیلی کے ساتھ خوشی نہیں آئی تھی، صرف ایک خالی پن تھا جو ہر چیز کے ساتھ جڑ گیا تھا۔ میں حیران تھا کہ بابا اتنی آسانی سے بھائی کے خلاف کیسے ہو گئے۔ وہ تو بھائی سے اتنی زیادہ محبت کرتے تھے جتنی کسی سے بھی نہیں کرتے تھے۔ ماں بھی اسی لیے بہت پریشان رہتی تھی۔ ماں کا کہنا تھا کہ کچھ دن بعد وہ خود واپس آ جائے گا یا پھر تمہارے بابا جا کر اسے منا لیں گے، لیکن نہ تو وہ خود واپس آیا نہ ہی بابا اسے منانے گئے۔ ہم دونوں ہی حیران تھے کہ یہ سب کیا ہو گیا ہے۔ گھر میں ایک عجیب سی خاموشی تھی جو ہر دن کے ساتھ مزید گہری ہوتی جا رہی تھی۔ بابا پہلے کی طرح بات نہیں کرتے تھے اور امی ہر وقت سوچ میں ڈوبی رہتی تھی، جیسے ان کے اندر کوئی سوال مسلسل چل رہا ہو۔
फिर एक दिन अम्मी ने आहिस्ता से कहा, कभी कभी गुस्सा और नफरत मोहब्बत पर भारी पड़ जाती है। इनके अल्फाज बहुत सादा थे, लेकिन इनके अंदर बहुत बड़ा दर्द छुपा हुआ था। मैंने इनकी तरफ देखा तो इनकी आंखें नम थी, जैसे वो खुद भी इस बात को कबूल नहीं कर पा रही थी कि एक वक्त में जिस बेटे से सबसे ज़्यादा मोहब्बत थी, आज उसके बगैर ज़िंदगी चल रही है। वक्त गुजरने लगा और मैं भी अब शादी के काबिल हो गया था। ये बात तो थी कि भाई के जाने के बाद मेरे माँ बाप ने मुझसे बहुत मोहब्बत की थी। शादी भी उन्होंने मेरी अपनी मर्ज़ी से ही करवाई थी। लड़की खुद ही पसंद करके लाए थे। जगह जगह घूम फिर के उन्होंने बहुत अच्छे घर से रिश्ता तलाश किया था। मेरी बीवी का नाम मरियम था। इसके साथ मेरी शादी हो गई और वो इस घर में आ गई। अम्मी अब्बू ने मेरी शादी बड़े एहतमाम से की थी। घर में खुशी का माहौल था, लेकिन इस खुशी के पीछे एक उदासी भी कहीं न कहीं मौजूद थी, जो किसी को साफ नज़र नहीं आती थी। अम्मी हर चीज़ का ख्याल रख रही थी और बाबा भी कोशिश कर रहे थे कि सब ठीक रहे, लेकिन उनकी आंखों में वो सुकून नहीं था जो पहले हुआ करता था। अम्मी अब्बू ने भाई को शादी में बुलाना तो दूर, उसे बताना भी ज़रूरी नहीं समझा कि छोटे बेटे की शादी हो रही है। किसी ने इसका जिक्र तक नहीं किया, गोया वो इस घर का हिस्सा ही ना हो। इसी दौरान ये भी पता चला कि बड़े भाई के हालात ख़राब हैं। वो अब एक छोटे से घर में रह रहा है और इसकी जहाँ औलाद होने वाली है। ये बात सुनकर अम्मी बहुत रोई थी, लेकिन बाबा का दिल फिर भी नर्म नहीं हुआ। वो खामोश रहे, जैसे उन्होंने अपने अंदर कोई दीवार बना ली हो, जिसके अंदर कोई भी एहसास दाखिल ना हो सके। घर में सब कुछ होने के बावजूद एक कमी थी जो पूरी नहीं हो रही थी, और वो कमी शाहज़ेब बाई की थी। मेरी बीवी के बारे में भी बहुत तारीफ़ें की जाती थी। बाबा अक्सर कहते थे कि हम अपनी पसंद से लाए हैं, ये सबके लिए कुछ ना कुछ ज़रूर करेगी, हमारा घर का ख्याल रखेगी, बड़ी अच्छी बहू है। और फिर वो एक जुमला ज़रूर कहते थे, दूसरी वाली तो किसी काम की नहीं थी। शुरू शुरू में मरियम वाकई बहुत अच्छी लगती थी। वो अम्मी के साथ किचन में काम करती थी, बाबा के लिए वक्त पर चाय बनाती थी, मेरे सामने हमेशा नरम लहजे में बात करती थी। मैं भी यही समझता था कि मेरी ज़िंदगी बेहतर हो गई है। एक शाम का वक्त था, मैं दुकान से वापस आया तो मरियम कमरे में बैठी थी। इसका चेहरा कुछ उतरा हुआ था। मैंने पूछा क्या हुआ, तो इसने हल्की आवाज़ में कहा, कुछ नहीं, बस थक गई हूँ। मैंने कहा, तुमने ज़्यादा काम भी नहीं किया। वो खामोश हो गई, फिर कुछ देर बाद बोली, आपको नहीं लगता कि अम्मी मुझे हर वक्त देखती रहती हैं, जैसे मैं कोई गलती कर दूँगी? मैंने फ़ौरन कहा, नहीं, ऐसी बात नहीं, वो तो बस तुम्हारा ख्याल रखती हैं। लेकिन इसने आहिस्ता से कहा, आपको नहीं लगता, लेकिन मुझे लगता है। वो मुझे दिल से कबूल नहीं कर रही। इस दिन के बाद मेरे दिल में एक हल्की सी बात बैठ गई। कुछ दिन बाद एक और मौका आया। हम सब खाना खा रहे थे। अम्मी ने मरियम से कहा, सालन में नमक थोड़ा कम है। मरियम ने फ़ौरन माफ़ी मांग ली, लेकिन रात को जब हम कमरे में आए तो इसने कहा, देखा आपने, अम्मी ने सबके सामने मुझे कैसे बोल दिया, जैसे मैं कुछ जानती ही नहीं हूँ। मैंने कहा, ये तो आम सी बात है, वो तो सिखा रही हैं। लेकिन मरियम ने सर झुकाकर कहा, नहीं, ये आम बात नहीं है, ये इज़्ज़त की बात होती है। आहिस्ता आहिस्ता ऐसी बातें बढ़ने लगी। एक दिन बाबा ने मुझसे कहा, दुकान पर ज़्यादा वक्त दो, काम को संभालो। ये सुनकर मरियम ने रात को कहा, आपके बाबा को सिर्फ काम से मतलब है, इन्हें ये नहीं कि आप थक जाते हैं, आपकी भी कोई ज़िंदगी है। मैंने कहा, वो हमारे लिए ही तो कह रहे हैं। लेकिन इसने कहा, नहीं, वो सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए सोचते हैं। आपने कभी सोचा है, जो कुछ भी है वो सब इनके नाम पर है, आपके नाम पर क्या है? ये बात मेरे दिल में तीर की तरह लगी। मैंने पहले कभी इस ज़ाविये से नहीं सोचा था। एक और दिन मैंने देखा कि अम्मी मरियम को कुछ समझा रही थी। इनके जाने के बाद मरियम मेरे पास आई और कहा, आपकी अम्मी मुझे कभी खुश नहीं देखना चाहती, वो हर वक्त मुझे नीचा दिखाती हैं। मैंने कहा, ऐसा नहीं है। लेकिन इसने मेरी आंखों में देखकर कहा, आपको सब ठीक लगता है क्योंकि आप इनके बेटे हैं, मुझे तो हर बात महसूस होती है। इसकी बातों में अजीब सा असर था। वो सीधी सादी बात को भी ऐसे अंदाज में कहती कि मैं सोचने पर मजबूर हो जाता था। वक्त के साथ साथ मेरे अंदर एक तब्दीली आने लगी। मैं पहले जो बातें नज़रअंदाज कर देता था, अब वही बातें मुझे खटकने लगी। अम्मी की हर नसीहत मुझे
तनकीद लगने लगी और बाबा की हर बात मुझे हुक्म महसूस होने लगी। एक रात मरियम ने मुझसे कहा, आपने कभी सोचा है कि आपके भाई के साथ क्या हुआ था? वो भी तो यही सब बर्दाश्त नहीं कर सकता था। इसने अपनी ज़िंदगी खुद बनाई और आप यहाँ सब कुछ सह रहे हैं। मैंने इस वक्त कुछ नहीं कहा, लेकिन इसकी बात मेरे दिल में घर कर गई। अब मैं खुद भी बात बात पे चिड़चिड़ा होने लगा था। अम्मी कुछ कहती तो मुझे बुरा लगता, बाबा की बात सुनकर दिल में गुस्सा आता, लेकिन मैं फिर भी अपने आप को सही समझता था। आज जब मैं ये सब सुना रहा हूँ तो मुझे एहसास होता है कि मैं बदल रहा था, लेकिन इसी वक्त मुझे यही लगता था कि मैं सच देख रहा हूँ। हकीकत में मैं आहिस्ता आहिस्ता अपने ही माँ बाप से दूर होता जा रहा था और मुझे इसका एहसास भी नहीं हो रहा था। इसी तरह वक्त गुजरता गया और मैं अंदर से बदलता गया। मुझे खुद भी अंदाज़ा नहीं हुआ कि कब मेरे दिल में अपने माँ बाप के लिए सख्ती आ गई। पहले जो बातें मुझे मामूली लगती थी, अब वही बातें मेरे दिल में चुभने लगी। मैंने अपने अंदर एक अजीब सा गुस्सा महसूस करना शुरू कर दिया था, जो हर दिन के साथ बढ़ रहा था। एक रात मैं अपने कमरे में बैठा था। मरियम मेरे पास बैठी हुई थी। इसने आहिस्ता से कहा, आप कभी सोचते हैं कि इस घर में आपकी अपनी मर्ज़ी की कोई जगह है? मैंने इसकी तरफ देखा और खामोश रहा। वो बोली, आप सुबह कब उठते हैं, कब दुकान जाते हैं, क्या खाते हैं, सब कुछ आपके माँ बाप के हिसाब से होता है। आपकी अपनी ज़िंदगी कहाँ है? इसकी बात मेरे दिल में उतर गई। मैंने पहली बार संजीदगी से सोचना शुरू किया कि वाकई मेरी ज़िंदगी मेरी अपनी है भी या नहीं। अगले दिन सुबह अम्मी ने मुझे आवाज़ दी कि जल्दी उठो, दुकान पे जाना है। पहले मैं ये बात आम समझकर उठ जाता था, लेकिन इस दिन मुझे ये हुक्म लगा। मैंने दिल ही दिल में सोचा कि मैं क्यों हर बात मानूं। किचन में गया तो देखा दाल बन रही थी। मैंने प्लेट उठाई, लेकिन दिल नहीं चाहा खाने को। मरियम मेरे पास आई और आहिस्ता से बोली, आपको पसंद नहीं है ना? ये सब। मैंने सर हिला दिया। वो बोली, फिर क्यों खाते हैं? आप क्यों नहीं कहते कि आपको क्या पसंद है? मैंने कुछ नहीं कहा, लेकिन मेरे दिल में एक और बात बैठ गई। कुछ दिन बाद बाबा ने दुकान के हिसाब के बारे में पूछा। इनका अंदाज वही था जैसे हमेशा होता था, लेकिन मुझे वो शक की नज़र से देखने लगा। मुझे लगा जैसे वो मुझ पे एतमाद नहीं करते। मैंने दिल में कहा कि ये सब कुछ तो मैं ही संभाल रहा हूँ, फिर भी मुझे ही सवाल किया जा रहा है। रात को मैंने मरियम से इस बात का जिक्र किया तो इसने फ़ौरन कहा, देखा आपने, वो आप पर एतमाद नहीं करते। वो समझते हैं कि आप कुछ नहीं कर सकते, इसीलिए हर बात पूछते हैं। अब मेरे दिल में एक और शिकवा पैदा हो गया। आहिस्ता आहिस्ता मैं अपने माँ बाप से दूर होता गया। इनकी हर बात मुझे बुरी लगने लगी। मैं इनके साथ बैठना पसंद नहीं करता था। इनकी आवाज़ सुनकर भी दिल में चिड़चिड़ाहट होती थी। एक दिन मैं सहन में बैठा था। अम्मी मेरे पास आई और कहने लगी, बेटा तुम कुछ बदले बदले लग रहे हो, सब ठीक है? मैंने फ़ौरन कहा, सब ठीक है, लेकिन दिल में मैं सोच रहा था कि ये लोग ही तो मेरी ज़िंदगी ख़राब कर रहे हैं। इसी दिन शाम को मैंने खुद से पहली बार ये सोचा, अगर ये दोनों इस घर में ना हों तो मेरी ज़िंदगी कितनी आसान हो जाएगी। ना कोई रोक टोक, ना कोई बात, ना कोई हुक्म, सिर्फ मैं और मेरी मर्ज़ी। मैंने तसव्वुर किया कि मैं जब चाहूँ उठूँ, जब चाहूँ दुकान पे जाऊँ या ना जाऊँ, कोई पूछने वाला ना हो। मरियम भी खुश रहे, अपनी मर्ज़ी से खाना खाए और जो पकाए, जो चाहे खाए। हमारे घर में हमेशा दाल सब्ज़ी बनती थी और इसे चिकन और गोश्त पसंद था। मैंने सोचा अगर ये सब ना हो तो सब कुछ कितना आसान हो जाएगा। ये ख्याल मेरे जहन में बार बार आने लगा और हर बार पहले से ज़्यादा मजबूत होता गया। फिर मैंने सोचा कि इन्हें कहाँ भेजूं। कोई ऐसा रिश्तेदार नहीं था जहाँ इन्हें भेज सकूं, और अगर भेजता तो लोग सवाल करते, बातें बनती। लेकिन अब मेरे दिल में जो सख्ती आ चुकी थी, वो हर सवाल, हर रुकावट से बड़ी हो गई थी। एक रात मैं देर तक जागता रहा। कमरे में अंधेरा था और मैं छत को देख रहा था। मरियम सो चुकी थी, लेकिन मेरी आंखों में नींद नहीं थी। मैं बार बार यही सोच रहा था कि मुझे कुछ करना होगा, मैं ऐसे नहीं रह सकता। इसी सोच के साथ मेरे दिल में एक फैसला पैदा हुआ, जो आहिस्ता आहिस्ता पुख्ता होता गया। मैंने खुद से कहा कि अब बस बहुत हो गया है। अब मुझे अपनी ज़िंदगी अपने तरीके से जीनी है। और इसी रात मैंने ये फैसला कर लिया कि मैं अपने माँ बाप को इस घर से निकाल दूँगा।
मेरे दिल में कोई नरमी नहीं रही थी, न कोई हिचकिचाहट, बस एक सख्ती थी और एक जिद थी जो मुझे इस मुकाम तक ले आई थी जहाँ मैं खड़ा था। इसी दौरान एक और बात हुई जिसने घर के माहौल को और ज़्यादा ख़राब कर दिया। मेरी बीवी माँ बनने वाली थी। शुरू में जब ये खबर मिली तो घर में खुशी की एक लहर आई। अम्मी के चेहरे पर भी खुशी नज़र आई, लेकिन ये खुशी ज़्यादा देर कायम न रह सकी। अम्मी अब हर वक्त मरियम के पीछे रहती थी। वो इसे बार बार समझाती कि ऐसे मत बैठो, ऐसे मत उठो, बाहर मत जाओ, ज़्यादा ना घूमो, बाज़ार की चीज़ें मत खाओ, वक्त पर खाना खाओ, आराम करो। इनकी हर बात में फ़िक्र होती थी, लेकिन अंदाज़ ऐसा था कि मरियम को वो सब रोक टोक लगता था। एक दिन मरियम बाहर जाने के लिए तैयार हो रही थी। अम्मी ने उसे देखकर कहा, कहाँ जा रही हो अभी? तुम्हारी हालत ऐसी नहीं है, बाहर का खाना तुम्हारे लिए ठीक नहीं है, घर में जो बन रहा है वही खाओ। मरियम ने पहले तो खामोशी इख्तियार की, लेकिन फिर आहिस्ता से कहा, अम्मी मुझे कोई मसला नहीं है, मैं ठीक हूँ। अम्मी ने फ़ौरन जवाब दिया, तुम्हें अभी समझ नहीं है, ये वक्त एहतियात का होता है, तुम्हें अपनी नहीं तो बच्चे की फ़िक्र करनी चाहिए। ये बात मरियम को बहुत बुरी लगी। वो चुपचाप कमरे में आ गई। मैं इसके पीछे गया तो वो गुस्से में थी। इसने कहा, आपकी अम्मी मुझे हर वक्त रोकती रहती है, मैं कोई बच्ची नहीं हूँ, मुझे सब पता है क्या करना है क्या नहीं। मैंने उसे समझाने की कोशिश की कि वो तुम्हारी भलाई के लिए कह रही है, लेकिन इसने फ़ौरन कहा, नहीं ये भलाई नहीं है, ये मुझे कंट्रोल करना है, वो चाहते हैं कि मैं इनके हिसाब से चलूँ। इस दिन के बाद ये बातें बढ़ने लगी। कभी अम्मी कहती ये मत खाओ, कभी कहती ऐसे ना बैठो, कभी कहती ज़्यादा ना हंसो, ज़्यादा ना बोलो। हर बात पर कोई ना कोई टोक होती थी और मरियम हर बार इसे दिल पे ले लेती थी। एक दिन किचन में दोनों ने दरमियान बाकायदा बहस हो रही थी। अम्मी ने कहा, तुमने फिर बाहर की चीज़ खा ली है, ये ठीक नहीं है। मरियम ने गुस्से से कहा, मुझे अपनी सेहत का पता है, आप हर बात पर मुझे क्यों रोक रही हैं? आवाज़ें बुलंद हो गई। मैं बाहर बैठा सब सुन रहा था। मेरा दिल पहले ही बदला हुआ था। मुझे अम्मी की हर बात गलत लग रही थी। मैं अंदर गया और मरियम का साथ दिया। अम्मी ने हैरत से मेरी तरफ देखा, जैसे इन्हें यकीन ना आया हो कि मैं इनके खिलाफ बोल रहा हूँ। इसके बाद घर में रोज़ का यही मामूल हो गया। छोटी छोटी बातों पर झगड़ा होने लगा। अम्मी की नीयत में फ़िक्र थी, लेकिन मरियम को वो सब दुश्मनी लगता था और मैं हर बार मरियम की तरफ खड़ा हो जाता था। घर का सुकून ख़त्म हो चुका था। हर दिन एक नया फ़साद लेकर आता था और मैं आहिस्ता आहिस्ता इस मुकाम पर पहुंच रहा था जहां मेरे दिल में अपने ही माँ बाप के लिए कोई नरमी बाकी नहीं रही थी। एक दिन वही हुआ जिसका शायद मैं खुद भी इंतज़ार कर रहा था, लेकिन मान नहीं रहा था। दिन भर छोटी छोटी बातों पर तनाव रहा था। मरियम पहले ही गुस्से में थी और अम्मी की हर बात उसे चुभ रही थी। शाम के वक्त बात एक मामूली सी बात से शुरू हुई। अम्मी ने सिर्फ इतना कहा कि तुमने फिर बाहर की चीज़ खा ली है, अपना ख्याल करो मरियम। मरियम ने फ़ौरन तेज़ लहजे में जवाब दिया कि मुझे अपना ख्याल रखना आता है, आप हर वक्त मुझे क्यों रोकती रहती हैं? अम्मी ने भी इस बार सख्ती से कहा कि मैं तुम्हारी भलाई के लिए कह रही हूँ, तुम समझ क्यों नहीं रही? आवाज़ें बुलंद हो गई। मैं कमरे में था, लेकिन हर लफ्ज़ सुन रहा था। मेरे अंदर पहले से भरा हुआ गुस्सा अब बाहर आने के लिए तैयार था। मैं तेज़ी से बाहर आया और बगैर कुछ सोचे अम्मी पर बरस पड़ा। मैंने कहा, बस कर दें, आप हर वक्त यही करती रहती हैं, आपने हमारी ज़िंदगी मुश्किल बना दी है। अम्मी एक लम्हे के लिए साकत रह गई। उन्होंने कहा, बेटा मैं तो सिर्फ फ़िक्र कर रही हूँ, लेकिन मैं अब सुनने के मूड में नहीं था। बाबा भी इस शोर को सुनकर बाहर आ गए थे। उन्होंने सख्त लहजे में कहा, तुम अपनी माँ से इस तरह बात कर रही हो? ये सुनकर मेरे अंदर जैसी आग लग गई। मैंने बाबा की तरफ देखा और कहा, आप दोनों ने ही हमारी ज़िंदगी ख़राब कर दी है, ना हमें सुकून से जीने देते हैं, ना अपनी मर्ज़ी करने देते हैं। बाबा ने गुस्से से कहा, ये हमारा घर है, हम जो चाहेंगे कहेंगे, तुम कौन होते हो हमें रोकने वाले? ये जुमला सुनते ही मेरे अंदर की सारी हदें टूट गई। मैंने चीख कर कहा, ये घर अब मेरा है, मैं यहाँ का मालिक हूँ और अब यहाँ वही होगा जो मैं चाहूँगा। अम्मी रोने लगी और कहने लगी, बेटा ये तुम क्या कह रही हो?
لیکن اس وقت میرے دل میں کوئی نرمی نہیں تھی۔ میں نے دروازے کی طرف اشارہ کیا اور کہا، بس بہت ہو گیا، اب آپ دونوں یہاں سے چلے جائیں، ابھی اسی وقت۔ بابا نے حیرت سے میری طرف دیکھا، جیسے انہیں یقین نہ آ رہا ہو۔ انہوں نے کہا، تم ہمیں نکال رہی ہو؟ میں نے اور زور سے کہا، ہاں، نکل جائیں میرے گھر سے، ابھی کے ابھی۔ امی کے آنسو رک نہیں رہے تھے، وہ بابا کا ہاتھ پکڑے کھڑی تھی۔ بابا کچھ لمحے خاموش رہے، پھر انہوں نے آہستہ سے امی کا ہاتھ تھاما اور دروازے کی طرف چل دیے۔ رات کا وقت تھا، باہر اندھیرا پھیلا ہوا تھا۔ دروازہ کھلا اور وہ دونوں باہر نکل گئے۔ امی ایک بار مڑ کر مجھے دیکھنا چاہتی تھی، لیکن بابا نے انہیں آگے بڑھا دیا۔ میں نے ایک لمحہ بھی ضائع نہ کیا اور زور سے دروازہ بند کر دیا۔ دروازہ بند ہونے کی آواز پورے گھر میں گونج گئی تھی۔ کمرے میں آ کر میں نے گہری سانس لی، جیسے کوئی بہت بڑا بوجھ اتر گیا ہو۔ میں نے خود سے کہا، بس مصیبت ٹل گئی، اب سکون ہوگا، اب کوئی روکنے والا نہیں ہوگا۔ مریم میرے پاس آئی، اس کے چہرے پہ اطمینان تھا۔ اس نے آہستہ سے کہا، اب سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں نے بھی سر ہلا دیا اور پہلی بار مجھے لگا کہ اب واقعی میری زندگی میری اپنی ہے۔ اس رات ہم دونوں کو لگا جیسے ہم نے کوئی بہت بڑی جنگ جیت لی ہو اور اب اس گھر میں صرف ہماری مرضی چلے گی۔ صبح صبح ہم دونوں میاں بیوی بڑی خوشی خوشی اٹھے۔ ہمارے چہروں پر ایک عجیب سا اطمینان تھا، جیسے ہم نے کوئی بہت بڑی کامیابی حاصل کر لی ہو۔ میں نے مریم کی طرف دیکھ کر کہا کہ اب اس گھر پر ہماری حکومت ہے، اب کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ مریم مسکرائی اور بولی، اب ہمیں اپنی مرضی سے جینا ہے۔ کچھ ہی دیر بعد اس نے کہا کہ اب اپنے ماں باپ کا پرانا سامان بھی اٹھا کر باہر پھینک دو، ان کا کمرہ خالی کرو، ہم اس کمرے کو بیبی روم بنائیں گے۔ میں نے بغیر سوچے فوراً کہا، ٹھیک ہے۔ میں سیدھا اس کمرے کی طرف گیا جہاں کل رات تک میرے ماں باپ رہتے تھے۔ کمرے کا دروازہ کھولا تو ایک عجیب سی خاموشی نے میرا استقبال کر رہی تھی۔ ہر چیز بالکل ویسی ہی رکھی تھی جیسے وہ چھوڑ کر گئے تھے۔ بستر طے کیا ہوا تھا، ایک طرف الماری تھی اور کونے میں ایک پرانا سا صندوق رکھا تھا۔ میں نے ایک ایک کر کے سامان اٹھانا شروع کیا، کپڑے، برتن، کچھ پرانی چیزیں، سب باہر نکالتا گیا۔ لیکن جب میں اس صندوق کے پاس پہنچا تو نہ جانے کیوں ایک لمحے کے لیے رک گیا۔ پھر میں نے اسے کھولا، اندر کچھ پرانے کاغذات اور فائلیں رکھی ہوئی تھی۔ میں نے ایک فائل اٹھائی اور کھول کر دیکھنے لگا۔ جیسے ہی میری نظر اس کے اندر موجود کاغذ پر پڑی تو میرے قدموں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ میری سانس رک سی گئی، آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ اس میں صاف لکھا تھا کہ یہ گھر اور بابا کا کاروبار اور دونوں دکانیں، سب کچھ شہزیب بھائی کے نام پر کیا جا چکا ہے۔ میرے نام کچھ بھی نہیں تھا۔ میرا ہاتھ کانپنے لگا۔ میں وہ فائل لے کر تیزی سے مریم کے پاس آیا اور اسے سب دکھایا۔ اس نے کاغذ دیکھا تو ایک لمحے کے لیے وہ بھی چونکی، لیکن اگلے ہی لمحے اس کے چہرے پر سختی آ گئی۔ اس نے فوراً کہا، اس کو یہیں ختم کر دو، ابھی اسی وقت جلا دو اس کاغذ کو، کسی کو کیا پتہ چلے گا۔ میں نے اس کی طرف دیکھا، میرے اندر ایک لمحے کے لیے ہچکچاہٹ آئی، لیکن پھر میں نے خود کو سمجھایا کہ ہاں یہی ٹھیک ہے۔ میں نے کہا، تم نے بالکل صحیح کہا، یہی کرنے پڑے گا۔ ہم دونوں فوراً کچن میں گئے۔ میں نے وہ کاغذ چولہے کے شعلے کے قریب کیا اور جیسے ہی آگ لگی وہ کاغذ جلنا شروع ہو گیا۔ ہم دونوں خاموش کھڑے اسے جلتے دیکھتے رہے۔ چند لمحوں میں وہ راکھ بن گیا۔ میں نے گہری سانس لی اور دل میں کہا کہ اب سب ختم ہو گیا، اب کوئی مسئلہ نہیں رہا، اب سب کچھ ہمارے قابو میں ہے۔ ہم دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور ہمیں لگا کہ معاملہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو چکا ہے۔ جیسے میں نے پہلے بتایا تھا، میں زیادہ پڑھا لکھا تو نہیں تھا، لیکن اس لیے مجھے کیا پتا تھا کہ کاغذ جلانے سے حقیقت نہیں بدلتی۔ میں نے بس یہی سمجھا کہ جو سامنے ہے وہی سچ ہے اور جو جل گیا وہ ختم ہو گیا۔ میں نے اپنے دل کو تسلی دی کہ اب کوئی ثبوت نہیں رہا، اب سب کچھ ہمارا ہے۔ اب کوئی بھی آ کر یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ گھر یا دکانیں کسی اور کی ہیں۔ میں خود کو بار بار یہی یقین دلاتا رہا۔ مریم بھی خوش تھی، وہ بار بار کہہ رہی تھی کہ اب سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے، اب کوئی مسئلہ نہیں رہے گا، اب ہم سکون سے اپنی زندگی گزاریں گے۔ اس کی باتوں نے میرے اندر کے ہر شک کو ختم کر دیا تھا۔ میں نے اس دن پہلی بار سکون سے سانس لی۔ مجھے لگا میں نے جو فیصلہ کیا وہ بالکل درست تھا۔
میں نے اپنے آپ کو یہی سمجھایا کہ میں نے اپنی زندگی سنوارنے کے لیے یہ سب کیا ہے، لیکن حقیقت یہ تھی کہ میں ایک بہت بڑی غلط فہمی میں جی رہا تھا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ کچھ سچ ایسے ہوتے ہیں جو کاغذ جلانے سے نہیں بدلتے اور نہ ہی ختم ہوتے ہیں۔ وہ اپنی جگہ قائم رہتے ہیں اور ایک دن سامنے آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اس وقت میں جتنا خود کو سمجھا رہا تھا، اندر کہیں نہ کہیں ایک ہلکی سی بے چینی بھی تھی، لیکن میں نے اسے نظر انداز کر دیا۔ میں نے اپنے دل کی آواز کو دبایا اور خود کو یقین دلاتا رہا کہ اب سب کچھ ٹھیک ہو چکا ہے۔ میں نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا اور نہ ہی یہ سوچا کہ میں نے کیا کھو دیا ہے۔ میں بس آگے دیکھ رہا تھا اور خود کو کامیاب سمجھ رہا تھا، جبکہ حقیقت میں اپنی زندگی کی سب سے بڑی غلطی کر چکا تھا۔ وہی ہوا جس کا ڈر تھا، پرانی محبتیں جاگ گئیں۔ میں نے اپنے ماں باپ کو سڑک پر نکال دیا تھا، لیکن یہ نہیں سوچا تھا کہ وہ کہاں جائیں گے۔ وہ سیدھا میرے بھائی شہزیب کے پاس چلے گئے۔ ایک دن دوپہر کا وقت تھا، گھر میں عجیب سا سکون تھا۔ میں اور مریم اپنے کمرے میں بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ اچانک دروازے پر زور سے دستک ہوئی۔ دستک میں ایک سختی تھی، جیسے کوئی حساب لینے آیا ہو۔ میں نے دروازہ کھولا تو سامنے کا منظر دیکھ کر میری سانس رک گئی۔ دروازے پر شہزیب بھائی کھڑے تھے، ان کے ساتھ امی اور بابا بھی تھے، اور ایک وکیل صاحب بھی ان کے ساتھ موجود تھے۔ امی کا چہرہ تھکا ہوا تھا، بابا کی آنکھوں میں وہی سختی تھی، لیکن ان کے پیچھے ایک گہرا دکھ بھی تھا۔ وہ سب اندر داخل ہوئے اور کمرے کا ماحول ایک دم بدل گیا۔ مجھے اور مریم کو فوراً احساس ہو گیا کہ اب کچھ بڑا ہونے والا ہے۔ جیسے ہی بھائی میرے قریب آئے، انہوں نے بغیر کچھ کہے میرے منہ پر زور سے چپیڑ ماری۔ وہ آواز پورے کمرے میں گونج گئی۔ انہوں نے غصے سے کہا، تیرے حوالے کر کے گیا تھا میں ماں باپ کو، اور تو نے ان کو گھر سے نکال دیا؟ تجھے شرم نہیں آئی؟ میں ایک لمحے کے لیے بالکل خاموش ہو گیا۔ میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا، لیکن پھر بھی میں نے ہمت کر کے کہا کہ تم کیسے ثابت کرو گے؟ میں نے تو سارے ثبوت جلا دیے۔ یہ سن کر بھائی ہنسنے لگے، لیکن ان کی ہنسی میں تمسخر تھا۔ انہوں نے کہا، تیرے جیسا جاہل انسان ہی ایسی بات کر سکتا ہے۔ اگر وقت پر پڑھائی کر لی ہوتی تو آج یہ بکواس نہ کر رہا ہوتا۔ پھر وکیل صاحب نے آگے بڑھ کر ایک فائل نکالی اور میرے سامنے کاغذات رکھ دیے۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے وہ کاغذات دیکھے تو میرا دل ڈوب گیا۔ وہ سب اصل دستاویزات تھے، جن پر صاف لکھا تھا کہ یہ گھر اور کاروبار سب کچھ شہزیب بھائی کے نام ہے۔ اس لمحے مجھے ایسا لگا جیسے میرے پیروں تلے سے زمین کھسک گئی ہو۔ میں نے مریم کی طرف دیکھا، اس کا چہرہ بھی زرد پڑ چکا تھا۔ ہمیں سمجھ آ گیا تھا کہ اب ہمارا سب کچھ ختم ہونے والا ہے۔ میں فوراً امی اور بابا کے پاس گیا اور ان کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑا ہو گیا۔ میری آواز کانپ رہی تھی۔ میں نے کہا، مجھے معاف کر دیں، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں نے جو کیا وہ غلط تھا۔ امی کی آنکھوں میں آنسو تھے، لیکن وہ خاموش تھی۔ بابا نے میری طرف دیکھا، ان کی آنکھوں میں وہی سختی واپس آ چکی تھی۔ انہوں نے کہا، جس نے صرف اپنے بھائی کو اپنی پسند کی شادی کرنے پر 6 سال معاف نہیں کیا، وہ تمہیں اس بات پر کیسے معاف کرے کہ تم نے ہمیں آدھی رات کو گھر سے نکال دیا؟ ان کے الفاظ میرے دل میں تیر کی طرح لگے۔ میں کچھ نہ کہہ سکا۔ بابا نے سخت لہجے میں کہا، اب تم دونوں اس گھر سے نکل جاؤ، ابھی اسی وقت۔ میں اور مریم ایک دوسرے کو دیکھتے رہ گئے۔ ہمارے پاس کہنے کو کچھ نہیں تھا۔ ہم نے آہستہ آہستہ اپنا سامان اٹھایا اور دروازے کی طرف بڑھ گئے۔ میں نے ایک بار پیچھے مڑ کر دیکھا تو شہزیب بھائی امی اور بابا کے ساتھ کھڑے تھے۔ اس گھر میں جہاں کبھی ہم سب ایک ساتھ رہتے تھے، آج میں اجنبی بن چکا تھا۔ دروازہ کھلا اور ہم باہر نکل گئے۔ اس بار دروازہ ہمارے پیچھے بند ہوا اور ہم دونوں سڑک پر کھڑے رہ گئے۔ اس لمحے مجھے احساس ہوا کہ میں نے سب کچھ کھو دیا ہے، گھر بھی، ماں باپ بھی، عزت بھی اور سکون بھی، اور جو میں اور میری بیوی سڑکوں پر دربدر ہو گئے۔ بس پھر کیا تھا، میرے پاس صرف نوکری ہی بچی تھی۔ میں نے سوچا کہ اگر کرائے کے گھر میں رہوں گا تو حساب کتاب کبھی سیدھا نہیں ہو پائے گا۔ اوپر سے میری بیوی ماں بننے والی تھی، ذمہ داری اور بڑھ گئی تھی، لیکن میرے پاس اور کوئی راستہ بھی نہیں تھا۔ ہم نے ایک چھوٹا سا کرائے کا گھر لیا۔ وہ گھر کم اور ایک بوجھ زیادہ لگتا تھا۔ دیواریں خالی تھی، کمرہ تنگ تھا اور ہر چیز میں کمی محسوس ہوتی تھی۔ میں روز صبح کام پہ جاتا اور شام کو تھکا ہارا واپس آتا،
دن میں صرف ایک ہی فکر ہوتی کہ کسی طرح گھر کا خرچ پورا ہو جائے۔ دن کا جوڑ کر میں نے دوبارہ سے ایک چھوٹا سا آشیانہ بنانے کی کوشش کی، لیکن جو سکون پہلے تھا وہ کہیں نہیں تھا۔ ہر چیز میں تنگی تھی، ہر دن ایک نئی مشکل لے کے آتا تھا۔ مریم اب اکثر شکایت کرتی تھی۔ ایک دن وہ غصے میں بولی، یہ کیا بات ہوئی؟ ہم نے ایسا بھی کیا کیا تھا کہ ہمیں یہ سب دیکھنا پڑ رہا ہے؟ اس کی بات سن کر میرے اندر کا سارا دبا ہوا غصہ باہر آ گیا۔ میں نے کہا، یہ سب کچھ تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ تمہیں میرے کان بھرتی رہتی تھی، تم ہی کہتی تھی کہ میری ماں یہ کہتی ہے وہ کہتی ہے۔ وہ فوراً بولی کہ میں نے سچ ہی تو کہا تھا، تم نے خود بھی تو سب کچھ دیکھا تھا۔ میں نے کہا، مجھے کیا پتا تھا کہ وہ سب کچھ میرے بھائی کے نام کر بیٹھے ہیں۔ اگر تم صبر سے کام لیتی، اگر تم ہر بات کو مسئلہ نہ بناتے تو شاید ہم آج اس حال میں نہ ہوتے۔ ہم دونوں کے درمیان بات بڑھ گئی، آوازیں بلند ہونے لگی، وہ رونے لگی اور میں غصے میں کمرے سے باہر نکل گیا۔ اب یہی ہماری روز کی زندگی بن گئی تھی۔ ہم دونوں ایک دوسرے کو ہی قصوروار ٹھہراتے تھے، نہ وہ مجھے سمجھتی تھی نہ میں اسے سمجھتا تھا۔ ایک وقت تھا جب ہم نے سوچا تھا کہ ہم نے سب کچھ جیت لیا ہے، لیکن اب حقیقت یہ تھی کہ ہم دونوں سب کچھ ہار چکے تھے، اور اب ہم اپنی ہی غلطیوں کے ساتھ ایک چھوٹے سے گھر میں قید ہو کر رہ گئے تھے۔ میرے گھر بیٹی پیدا ہوئی اور 2 سال تک ہم لوگ زندگی بڑی بری گزری، اتنی بری کہ میں لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا۔ ہر دن ایک نئی مشکل، ہر رات ایک نیا دکھ۔ ہم نے چھوٹے سے گھر میں بہت تنگی کے ساتھ وقت گزارا، نہ سکون تھا، نہ عزت تھی، نہ پہلے جیسا کچھ تھا۔ پھر 2 سال کے بعد ایک دن میرا بڑا بھائی شاذیب اور بھابھی ہمارے گھر آئے۔ وہ دروازے پہ کھڑے تھے، ان کے چہرے پہ وہی پرانی سنجیدگی اور نرمی دونوں ساتھ تھی۔ میں اور مریم دونوں حیران رہ گئے۔ بھائی اندر آئے اور سیدھا جا کر ہماری بیٹی کو اٹھا لیا، اسے گلے سے لگایا اور بہت محبت سے دیکھا۔ پھر آہستہ سے کہا کہ ہم دونوں تم دونوں کو لینے کے لیے آئے ہیں۔ ہم نے امی ابو کو بھی بنا لیا ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ تم لوگ بھی واپس آ جاؤ۔ یہ سن کر میرے دل میں ایک عجیب سا طوفان اٹھا، خوشی بھی تھی، حیرت بھی تھی اور شرمندگی بھی تھی۔ مریم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، وہ کچھ بول نہ سکی۔ ہم نے فوراً اپنا سامان سمیٹا اور اس چھوٹے سے گھر کو دیکھا جہاں ہم نے اپنی سب سے مشکل زندگی گزاری تھی۔ پھر ہم واپس اپنے پرانے گھر کی طرف چل پڑے۔ گھر پہنچے تو وہی دروازہ، وہی سین اور وہی دیواریں تھیں، لیکن اس بار ماحول بدل چکا تھا۔ امی بابا باہر کھڑے تھے اور ان کی آنکھوں میں آنسو تھے، جیسے وہ ہمیں دیکھ کر اندر سے ٹوٹ رہے ہوں۔ ہم اندر گئے تو امی نے ہمیں گلے لگا لیا، بابا نے بھی ہمیں دیکھا اور آہستہ سے کہا کہ سب کچھ بھول جاؤ، ہم نے تمہیں معاف کر دیا ہے۔ اس دن ہمیں ہماری جگہ مل گئی، ہمارا کمرہ، ہماری عزت اور ہمارا گھر، سب کچھ واپس مل گیا۔ ہم دونوں بہت روئے، جیسے دل کا سارا بوجھ اتر گیا ہو۔ لیکن اس دن میرے دل میں ایک اور خیال بھی آیا۔ میں نے سوچا کہ جب ہم اپنے ماں باپ سے ناراض تھے تو ہم میاں بیوی نے کبھی ایک دن بھی یہ نہیں سوچا کہ جا کر انہیں منا لیں یا بھائی سے بات کریں کہ وہ سب کو واپس لے آئے۔ لیکن جب ہم سے ناراضگی ہوئی تو شاذیب بھائی نے آ کر سب کچھ ٹھیک کر دیا اور ہمیں واپس لے آیا۔ میں نے اس دن دل میں اچھی طرح یہ بات محسوس کی کہ واقعی با ادب بامراد ہوتا ہے اور بے ادب بے مراد ہوتا ہے۔ میں نے یہ فیصلہ کیا کہ زندگی میں کبھی کوئی ایسا کام نہیں کروں گا جس سے میرے ماں باپ کا دل دکھے۔ میں ان کی خدمت کروں گا اور اپنے بڑے بھائی اور بھابھی کی ہمیشہ عزت کروں گا، کیونکہ اصل سکون اسی میں ہے۔ میں منیب ہوں اور آج جب اپنی پوری زندگی کو پیچھے مڑ کر دیکھتا ہوں تو مجھے یہ سمجھ آتا ہے کہ انسان کی سب سے بڑی غلطی اس کا غصہ اور اس کی ضد ہوتی ہے۔ میں نے اپنی زندگی کے ایک وقت میں اپنے ماں باپ کو گھر سے نکال دیا تھا۔ میں نے یہ نہیں سوچا تھا کہ جنہوں نے مجھے پالا بڑا کیا وہیں آج میرے قدموں تلے ہوں گے۔ میں نے سمجھا تھا کہ میں سب کچھ جیت گیا ہوں، لیکن اصل میں سب کچھ ہار چکا تھا، عزت بھی، سکون بھی اور اپنی خوشی بھی۔ میں نے چند لمحوں کی خوشی کے لیے
अपनी पूरी ज़िंदगी का सुकून तबाह कर दिया था। जब मैं सड़क पर आया तो मुझे पहली बार एहसास हुआ कि घर सिर्फ दीवारों का नाम नहीं होता। घर माँ बाप की दुआओं से बनता है। जब वो दुआएं साथ छोड़ दें तो बड़े से बड़ा महल भी कब्रिस्तान जैसा लगता है। मैंने ये भी सीखा कि बीवी की बातों में आकर या किसी के बहकावे में आकर अपने माँ बाप के खिलाफ फैसला करना सबसे बड़ी गलती होती है, क्योंकि दुनिया में कोई भी इनका मुतबादल नहीं हो सकता। मेरा भाई शाजिद मेरे लिए एक मिसाल बन गया है। इसने हर दुख सहकर भी सब्र किया और आखिर में हमें वापस इसी घर में ले आया जहाँ से हमने उसे निकाला था। इस दिन मुझे समझ आया कि असल ताकत बदला लेने की नहीं बल्कि माफ़ करने में होती है। अगर ज़िंदगी में सुकून चाहते हो तो अपने माँ बाप की इज़्ज़त करो, उनकी खिदमत करो और कभी भी अपने गुस्से को अपने फ़ैसलों पर हावी ना होने दो, क्योंकि गुस्सा वक्ती होता है लेकिन इसके नताइज सारी ज़िंदगी रहते हैं। हमारी आज की ये कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें और मज़ीद इस तरह की सबक आमोज़ कहानियाँ सुनने के लिए हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।